आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा है कि उमंगों वाले जिलों में बेहतरीन नौजवान अफसरान मुतय्यन किए जाएं ताकि तख्लीकी सोच और ताज़ा ख्यालात के जरिए नुमायां तब्दीलियां लाई जा सकें। वजीर-ए-आज़म आज 2 रोज़ा दौरे पर गुजरात पहुंचेंगे। वो 21,000 करोड़ रुपए मालियत के तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और संग बुनियाद रखेंगे। हुकूमत ने अग्निपथ तकर्रुरी स्कीम के लिए उम्र की हद 21 साल से बढ़ाकर 23 साल कर दी है। वजीर दिफा, वजीर दाखिला और फौज के सरबराह ने इस फैसले का खैर मकदम किया है। कॉमर्स और सनत के वजीर पीयूष गोयल ने WTO की वजारती कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम के बाद कहा है कि भारत तरक्की पजीर और बहुत ही कम तरक्की याफ्ता मुल्कों के लिए काबिल एतबार और मजबूत आवाज बनकर उभरा है। इंडोनेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में आज शाम क्वार्टर फाइनल में HS प्रेनॉयर का मुकाबला गैसमस गेमके से होगा और क्रिकेट में जनूबी अफ्रीका के साथ बैनुल अक़वामी T20 सीरीज का चौथा मैच आज शाम राजकोट में खेला जाएगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा है कि मुल्क के बेहतरीन नौजवान अफसरों को उमंगों वाले जिलों में मुतय्यन किया जाना चाहिए ताकि तख्लीकी अंदाज़े फिक्र और नए ख्यालात के जरिए नुमायां तब्दीलियां लाई जा सकें। उन्होंने कल हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में चीफ सेक्रेटरियों की 3 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस की सदारत करते हुए ये बात कही। अपनी नौयत की ये पहली कॉन्फ्रेंस अमृतकाल का मुश्तरका नजरिया कायम करने की खातिर मरकज और रियासतों के दरमियान साझेदारी को मुस्तहकम बनाने का एक अमल है। उमंगों वाले जिलों के प्रोग्रामों की कामयाबी की सताइश करते हुए वजीर आजम ने कहा कि सरकार को उन्हें मुल्क के तहरीक बख्शने वाले जिले बनाने के लिए कोशिश करनी चाहिए और इस प्रोग्राम को ब्लॉक और शहर की सतह तक तौसीह देनी चाहिए। जनाब मोदी ने तालीम के बारे में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि असातिज़ा की तरबियत को डिजिटल तकनीक का इस्तेमाल करके और मोबाइल ऐप्स के बारे में जानकारी हासिल करके मुस्तहकम बनाया जा सकता है। वज़ीर आज़म ने अपना कारोबार करने वाले नौजवानों, स्टार्टअप इदारों और नौजवानों में मुकाबलों का एहतमाम करने की तजवीज़ भी रखी ताकि इलाकाई ज़बानों में ड्रामा, एनिमेशन और मोनो एक्टिंग जैसे मुख्तलिफ मीडिया में मयारी प्रोग्राम तैयार हो सकें। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज से गुजरात का 2 रोज़ा दौरा कर रहे हैं। वो कल पावागढ़ में श्री कलिका माता के मंदिर का इफ्तिताह करेंगे, जिसको फिर से तामीर किया गया है। ये इस इलाके में सबसे पुराना मंदिर है और बड़ी तादाद में अकीदतमंद यहां आते हैं। जनाब मोदी 21,000 करोड़ रुपए मालियत के कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद भी रखेंगे। वो वडोदरा में गुजरात गौरव अभियान भी शिरकत करेंगे। वजीर आजम 16,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के रेलवे के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट वक्फ करेंगे और इनका संग बुनियाद रखेंगे। ये प्रोजेक्ट सामान पर आने वाले अखराजात को कम करने में मददगार साबित होंगे और इस खित्ते में सनत और ज़राअत के शोबे को फरोग देंगे। जनाब मोदी दाभोई तालुका के कुंधेला गांव में गुजरात सेंट्रल यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद भी रखेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी इस महीने की 19 तारीख को प्रगति मैदान मरबूत राहदारी कॉरिडोर प्रोजेक्ट की बड़ी टनल और 5 ज़ेरे जमीन रास्ते मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। वो इस मौके पर मौजूद लोगों से खिताब भी करेंगे। मरबूत राहदारी कॉरिडोर प्रोजेक्ट प्रगति मैदान की तज़ीनकारी के प्रोजेक्ट का एक लाजमी हिस्सा है। ये प्रोजेक्ट 920 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से बनाया गया है। इसका मकसद प्रगति मैदान में बनाए जाने वाले आलमी मयार के नए नुमाइशी और कन्वेंशन सेंटर तक पहुंचने में सहूलत पैदा करना है। मज़कूरा प्रोजेक्ट से आसपास के इलाके में मोटर गाड़ियों की आमदोरफ्त में भी सहूलत हो सकेगी, जिससे लोगों के वक्त और पैसे की बचत भी हो सकेगी। ये शहरी इलाकों में बुनियादी ढांचे की काया पलट के जरिए लोगों के रहन सहन में सहूलत को यकीनी बनाने के मरकजी सरकार के वसी नजरिए का हिस्सा है। इस प्रोजेक्ट के तहत बड़ी टनल प्रगति मैदान से गुजरते हुए पुराना किला रोड के रास्ते रिंग रोड को इंडिया गेट के साथ जोड़ेगी। ये आलमी मयार की जदीद तर्ज की सहूलियात से आरास्ता है ताकि ट्रैफिक की बिला रुकावट आमदोरफ्त को यकीनी बनाया जा सके। खबरों का ये बुलेटिन आकाशवाणी से नश्र किया जा रहा है। मरकजी सरकार ने अग्निपथ भर्ती स्कीम के लिए उम्र की हद 21 साल से बढ़ाकर 23 साल कर दी है।
وزارت دفاع نے کہا ہے کہ عمر کی حد میں یہ رعایت صرف سال 2022 کے مجوزہ بھرتی عمل کے لیے یک وقتی سہولت ہے۔ یہ فیصلہ اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ پچھلے 2 سال میں کوئی بھرتی نہیں کی گئی تھی۔ مرکزی کابینہ نے منگل کے روز اگنی پتھ بھرتی اسکیم کو منظوری دی ہے، جس کے تحت ملک کے نوجوانوں کو 4 سال کے عرصے کے لیے مسلح افواج کے باضابطہ کاڈر میں خدمات انجام دینے کا موقع فراہم کیا گیا ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ اگنی پتھ اسکیم کے تحت تقرری کے لیے عمر کی حد میں اضافہ کرنے کے مرکزی حکومت کے فیصلے سے نوجوانوں کو فائدہ ہوگا۔ آج سلسلے وار ٹویٹ پیغامات میں جناب شاہ نے کہا کہ فوج میں بھرتی کا عمل پچھلے 2 سال میں کووڈ وبا کے سبب متاثر ہوا۔ اس کے پیش نظر وزیر اعظم نریندر مودی نے اگنی پتھ اسکیم کے تحت پہلے سال کے لیے بھرتی کی عمر کی حد 21 سال میں اضافہ کر کے اسے 23 سال کرنے کا ایک حساس فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس فیصلے سے بڑی تعداد میں نوجوانوں کو فائدہ ہوگا اور وہ ملک کی خدمت کر کے اپنے تابناک مستقبل کی طرف بڑھیں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ اگنی پتھ اسکیم نوجوانوں کے لیے دفاعی فورسز میں شامل ہونے اور ملک کی خدمت کرنے کا ایک سنہری موقع ہے۔ اگنی پتھ اسکیم کے تحت بھرتی کی غرض سے عمر کی حد بڑھانے کے مرکزی حکومت کے فیصلے کی ستائش کرتے ہوئے انہوں نے نوجوانوں سے اپیل کی کہ وہ اپنی تیاریاں شروع کر دیں، کیونکہ فوج میں بھرتی کا عمل چند روز میں ہی شروع ہونے والا ہے۔ آج سلسلے وار ٹویٹس میں جناب سنگھ نے کہا کہ گزشتہ 2 برسوں میں بھرتی کے عمل میں کمی کی وجہ سے بہت سے نوجوانوں کو فوج میں شامل ہونے کا موقع نہیں مل سکا تھا۔ اس کے پیش نظر وزیر اعظم نریندر مودی نے اگنی پتھ اسکیم کے تحت بھرتی کی غرض سے عمر کی حد کو 21 سال سے بڑھا کر 23 سال کر دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ فوج کے سربراہ جنرل منوج پانڈے نے آج کہا ہے کہ حکومت کے ایک بار دی جانے والی رعایت کے فیصلے کا خیر مقدم کیا گیا ہے، جس کے تحت تقرری کی عمر بڑھا کر 23 سال کی گئی ہے۔ ایک بیان میں جنرل پانڈے نے کہا کہ اس فیصلے سے ہمارے بہت سے چست اور وطن پرست نوجوانوں کو موقع ملے گا، جنہوں نے کووڈ وبا کے باوجود تقرری کی دوڑ میں حصہ لیا، جو کووڈ بندشوں کی وجہ سے پچھلے 2 سال میں مکمل نہ ہو سکی۔ انہوں نے کہا کہ تقرری کے عمل کی تاریخوں کا اعلان جلد ہی کیا جائے گا۔ کامرس و صنعت کے وزیر پیوش گوئل نے جنیوا میں عالمی تجارتی تنظیم کی 12ویں وزارتی کانفرنس کو یہ کہتے ہوئے کامیاب قرار دیا ہے کہ بھارت نے 100% کامیابی حاصل کی ہے۔ جنیوا میں وزارت کانفرنس کے اختتام کے بعد نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ بھارت ترقی پذیر اور بہت ہی کم ترقی یافتہ ملکوں کے لیے ایک معتبر اور مضبوط آواز بن کر ابھرا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے ایک عالمی رہنما کے طور پر وسیع پیمانے پر بھلائی کے لیے اتفاق رائے پیدا کرنے میں بلا اختلاف اپنی اہلیت ثابت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے کسانوں، ماہی گیروں اور غریبوں کے تحفظ کے لیے اپنی آواز مضبوط طریقے سے اٹھائی ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ED دلی کے وزیر ستیندر جین اور ان کے ساتھیوں کے خلاف کالے دھن کو جائز بنانے کے کیس کے سلسلے میں قومی راجدھانی خطے میں مختلف مقامات پر چھاپے مار رہی ہے۔ ED نے مبینہ طور پر کالے دھن کو جائز بنانے کے ایک کیس میں پچھلے مہینے ستیندر جین کو گرفتار کیا تھا۔ پنجاب میں جالندھر پولیس نے نشیلی اشیاء کے استعمال کی روک تھام کے شعبے نے کل جالندھر میں لوڈووالی کے ٹی پوائنٹ پر پولیس کی خصوصی جانچ کے دوران منشیات اور ہتھیار اسمگل کرنے والے ایک گینگ کے 5 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ انڈونیشیا اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے کوارٹر فائنل میں آج شام بھارت کے HS پرنوائے ڈنمارک کے رسمس گیمکے کا سامنا کریں گے۔ بھارت اور جنوبی افریقہ کے درمیان اہمیت کا حامل چوتھا T20 کرکٹ میچ آج شام راجکوٹ میں کھیلا جائے گا۔ یہ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے زور دے کر کہا ہے کہ امنگوں والے ضلعوں میں بہترین نوجوان افسران متعین کیے جائیں تاکہ تخلیقی سوچ اور تازہ خیالات کے ذریعے نمایاں تبدیلیاں لائی جا سکیں۔ وزیر اعظم آج 2 روزہ دورے پر گجرات پہنچیں گے۔ وہ 21,000 کروڑ روپے مالیت کے ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کریں گے اور سنگ بنیاد رکھیں گے۔ حکومت نے اگنی پتھ تقرری اسکیم کے لیے عمر کی حد 21 سال سے بڑھا کر 23 سال کر دی ہے۔ وزیر دفاع، وزیر داخلہ اور فوج کے سربراہ نے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ کامرس اور صنعت کے وزیر پیوش گوئل نے WTO کی وزارتی کانفرنس کے اختتام کے بعد کہا ہے کہ بھارت ترقی پذیر اور بہت ہی کم ترقی یافتہ ملکوں کے لیے معتبر اور مضبوط آواز بن کر ابھرا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔